बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन कराम, हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पागलपन की इंतहा तक पहुंच चुकी है। पूरी कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से इमरान खान को डील पर राज़ी किया जाए। और आज अडयाला जेल के बाद जिस तरह का जुल्म और सितम किया गया, जिस तरह मुंतखब MNAs को गिरेबान से पकड़ कर घसीटा गया, उनकी कमीज़ फाड़ी गई, उनकी शर्ट्स फाड़ी गई, उनके साथ बेईमाना सलूक किया गया। नाज़रीन कराम, ये सारा कुछ कौन कर रहा है? अलीमा खान साहबा ने बहुत बड़ा इंकशाफ किया कि ISI का हाजिर सर्विस एक अहलकार वहाँ पर मौजूद था। ये कहा है अलीमा खान साहबा ने। बड़ी अहम डिटेल है, मैं आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह पागलपन का इजहार इस वक्त एक शख्स ऊपर बैठा हुआ कर रहा है। और उसके साथ साथ नाज़रीन, जैसे याह्या अफरीदी साहब के बारे में बड़ी इंटरेस्टिंग तरीन खबरें मैंने आपके सामने रखनी है। वो चीन के दौरे से वापस आए हैं और उन्होंने मुलाकात की है, सहाफ़ियों से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। यानी पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है कोई चीफ जस्टिस जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, अपने दौरे के मुतालिक आके बताए कि चीन में मैं ये करके अपने आप को ग्लोरीफाई करे। इस तरह कोई वजीर मुशीर अपनी वजारत के बारे में तो कर सकता है, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ऐसा करे, ये कभी नहीं हुआ। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले अडयाला जेल के बाद जो कुछ हुआ है और जो कुछ अलीमा खान साहबा ने कहा है कि किस तरह, नाज़रीन कराम, अब अडयाला जेल के बाद क्या किया गया। अडयाला जेल को एक तो दरवाजे, यानी अडयाला जेल पहुंचने से पहले ही पुलिस लगा गई। बहुत बड़ी तादाद में पुलिस, डाले, ट्रक खड़े कर लिए गए और पुलिस वाले बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पर मौजूद थे। यूं ही अलीमा खान साहबा वहाँ पहुँची तो जनाब पुलिस वाले जो हैं उनको रुकने के लिए आ गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs मीना खान, शाहिद खटक, आमिर डोगर वहाँ गए। आप ये साथ साथ वीडियो देख रहे हैं कि किस तरह उन्होंने टूट पड़े उनके ऊपर। और ये मैं बाद में आपको एक तस्वीर भी दिखाता हूँ, उस तस्वीर के अंदर भी देखें कि किस तरह पुलिस एहलकार उनके ऊपर टूट पड़े, बेईमाना तशद्दुद किया। एक तरफ डिंटोनिक जो है अताउल्ला तारड़, वो जनाब असम्बली में खड़ा हुआ कि कह रहा है कि हम जनाब यकजहती चाहिए, हमें भारत के खिलाफ इकट्ठा होना है, हम बाद में लड़ लेंगे, आप मेरे गिरेबान पे बाद में हाथ डाल लेना, मैं आपके गिरेबान पे डालूंगा, मैं ये कहूँगा कि इमरान खान भी अच्छा है, हम भी अच्छे हैं। ये नाज़रीन अताउल्ला तारड़ साहब कह रहे हैं। और अताउल्ला तारड़ साहब जिन्होंने फॉर्म 47 पे उन्होंने बताया, उन्होंने ही चाबी दी थी, तो हम इस तरह की बात करो। दूसरी तरफ इस तरह की यकजहती आपने देनी है कि एक बहन को उनके भाई से नहीं मिलने दे रहे हो। और आप मुंतखब नुमाइंदे जिन्होंने 1.5 करोड़ 1.5 लाख वोट लिए हैं, 2-2 लाख वोट लिए हैं, आप उन्हें घसीट रहे हैं, उनकी जो है शर्ट्स फाड़ रहे हैं, उनके साथ बेईमाना तशद्दुद कर रहे हैं। आप किस किस्म का पैगाम दे रहे हैं? यानी इंडिया ने आपका पानी बंद कर दिया है, उसका मुंह तोड़ जवाब आपने दिया है जनाब। आप अडयाला जेल के बाद सख्ती करके और अडयाला जेल के बाद तशद्दुद करके, जुल्म करके आपने और कारकुनों को मार के आपने ये जवाब दिया है। और ये कौन करवा रहा है? ये डायरेक्ट और डायरेक्ट जो करवा रहे हैं वो सब कुछ है। अलीमा खान साहब ने अपनी वीडियो के अंदर बताया है कि मैंने पुलिस एहलकार को कहा कि मुझे जो है नमाज पढ़ने के लिए जाए नमाज दी जाए, तो पुलिस एहलकार का इशारा करके कहता है ये हमारा बॉस खड़ा हुआ है और इससे आप इजाज़त मांगे। तो कहते वो ISI का एहलकार था, वो वहाँ खड़ा हुआ था, उन्होंने कहा जी इससे इजाज़त मांगे, अगर ये इजाज़त आपको दे देता है तो आप जाए नमाज ले ले, हम तो आपको जाए नमाज नहीं दे सकते। ये नाज़रीन आप डायरेक्ट देखें कि इस वक्त हो क्या रहा है। अब नाज़रीन, असल बात किस तरफ जा रही है? असल बात आपको याद है कि हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने जब मिलिट्री कोर्ट की समाअत हो रही थी तो उसके बाद उन्होंने असद तूर को एक इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू के अंदर हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने जो बात की है ना, उससे अगर आप नतीजा निकाले, और जो अलीमा खान साहब ने आज बात की है, ट्वीट किया है, पहले मैं अलीमा खान साहब का ट्वीट रखता हूँ, फिर हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब जो बात कर रहे हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब आपको पता ही है कि इमरान खान के बहनोई हैं, लेकिन वो उनके सियासी मुखालिफ रहे हैं हमेशा से। अब अलीमा खान साहबा ने ट्वीट किया ना, अलीमा खान साहबा कहती हैं कि पिछले जो 6 या 7 हफ्ते आपने पूरी कोशिश की कि किसी तरीके इमरान खान को डील पर राज़ी कर लें, लेकिन वो ऐसा शख्स है, वो असूलों पर मबनी शख्स है जो कभी भी डील नहीं करेगा। इमरान खान हमेशा यही चाहता है कि वो अपने मुकदमात का सामना करके अदालतों से बाहर आएगा और वो किसी किस्म की डील नहीं करेगा। वो सिर्फ अल्लाह ताला से डरता है और किसी से नहीं डरता। ये कहा है अलीमा खान साहबा ने। अब अलीमा खान साहबा की इस बात कि इसका मतलब है कि इमरान खान को जो अलीमा खान से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, ये समझते हैं कि शायद अलीमा खान जो है वो इमरान खान को डील करने के लिए तैयार नहीं होने देती। यानी इमरान खान ने कोई बातें मानी होती हैं, फिर अलीमा खान जाती हैं
تو وہ انہیں کوئی بات کر دیتی اور عمران خان جو ہے بات ماننے سے انکار کر دیتے. یہ ہے جناب ان کی سوچ. اور اسی سوچ کے حوالے سے جو آپ اگر دیکھیں تو جو بات کی تھی نا فیض اللہ نیاز صاحب نے اسطور کے ساتھ، انہوں نے کہا تھا کہ پچھلے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2 سے 3 مہینوں کے اندر عمران خان صاحب کو ڈیل پر راضی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ فیض اللہ نیاز صاحب نے کہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ عمران خان کی ملاقاتیں انہوں نے اس لیے بند کروائی ہوئی ہے کہ جناب عمران خان کس طرح ڈیل کر کے آج شہباز شریف بن کے، نواز شریف بن کے، زرداری بن کے باہر آ جائے. عمران خان کبھی بھی ایسا نہیں کرے گا. اور یہ ملاقاتیں بھی اس لیے رکی ہوئی ہیں، اس لیے اتنے ظلم بربریت کی جا رہی ہے. یعنی ایک طرف ہندوستان جو ہے وہ آپ کا پانی بند کر کے بیٹھا ہے اور بارڈر پہ وہ آپ کو دھمکیاں لگا رہے ہیں. آپ کس کو دھمکیاں لگا رہے ہیں؟ پاکستان کی عوام کو. یہ تصویر آپ دیکھیں کس طرح پولیس اہلکار جو ہے، جب محسن نقوی صاحب کا آپ نے انٹرویو دیکھا تھا، جب ہندوستان پر حملے کی باری ہے تو وہ بھیگی بلی بنے ہوئے تھے. جی ہم تو جنگ نہیں چاہتے، ہم تو یہ نہیں چاہتے. لیکن ادھر دیکھو اپنی عوام، نیکتی عوام پر یہ کس طرح ظلم کرتے ہیں، کس طرح ان کو جو ہے غیرت آتی ہے، کس طرح ان کا غصہ آتا ہے. ادھر آج ہی خبر آئی بلوچستان سے کہ 7 ہمارے جوان جو ماؤں کے بیٹے ہیں، جو بیچارے اپنی روزی روٹی کے لیے، وطن کے دفاع کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، وہاں پر گاڑی پر حملہ ہوا. BLA جیسی دہشت گرد تنظیم نے حملہ کیا ہے اور 7 کے قریب سیکورٹی اہلکار ہمارے شہید ہوئے. آج کی خبر ہے. لیکن ہمیں پرواہ نہیں ہے. ہم نے صرف اور صرف عمران خان سے ملاقات نہیں ہونے دینی. پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں ان کے اوپر ظلم کرنا ہے، MNAs کے اوپر ظلم کرنا ہے، علیمہ خان کے اوپر، نورین خان، کسی کو ملاقات نہیں کرنے دیجیے. اب خبر یہ سامنے ہے کہ نورین خان کو ملاقات کرنے دی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ میری آدھا گھنٹہ ملاقات ہوئی ہے، عمران خان ٹھیک تھے. تو پیغام کوئی خاص طور پہ باہر نہیں آیا، لیکن صورتحال انتہائی کشیدہ ہے. اب ناظرین جو بات یحییٰ افریدی صاحب ہے، یحییٰ افریدی صاحب نے جناب آج پریس ٹاک کی ہے چین سے دورے کے واپس آنے کے بعد. 2 سے 3 سوال ان سے کیے گئے اور انہوں نے بڑے عجیب و غریب جواب دیے اس کے. یحییٰ افریدی سے پوچھا گیا کہ مخصوص نشستوں کا کیس دوبارہ لگ گیا ہے، آپ کیونکہ اس بینچ کے اندر شامل تھے جس نے یہ فیصلہ دیا تھا. اور ریویو پٹیشن میں تو یہ اعلان ہوتا ہے، ریویو پٹیشن کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ جو آتھر جج ہوتا ہے اس کے اندر شامل ہوتا ہے، لیکن آپ کو تو شامل نہیں کیا گیا. اس کے بجائے افریدی نے کہا کہ بہت بڑا ظلم کیا گیا. صرف یہی جواب دیا کہ بہت بڑا ظلم کیا گیا. پھر ان سے پوچھا گیا کہ جو آپ جو سرفراز حسن ڈوکر صاحب ہیں، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو چیف جسٹس ہیں قائم مقام، ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی وہ تو بننے کے اہل ہی نہیں ہے. میرا تو یہ نظریہ ہے کہ اگر کوئی جج ٹرانسفر ہو کے آ جائے تو سب سے اینڈ میں رہے گا، اور اس کے اوپر جو ہے فیصلہ جو ہے ابھی کیونکہ پینڈنگ میں ہے تو ہم جناب اس کے اوپر عمل درآمد کریں گے. اچھا پھر لاپتہ افراد کے بارے میں ان سے سوال کیا گیا کہ سر لاپتہ افراد ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ یحییٰ افریدی صاحب کا جواب سنیں کہ یہ لاپتہ افراد جو ہے نا جی، وہ ہم نے ایک تو چاروں جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں میری سربراہی میں ہم نے ایک کمیٹی بنا دی ہے، اور ہم خفیہ اداروں سے جو ہے تجاویز مانگ رہے ہیں کہ لاپتہ افراد کا مسئلہ کیسے حل کرنا ہے. یعنی وہ خفیہ ادارے جنہوں نے ان لوگوں کو اٹھایا ہوا ہے، بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی طاقت کا استعمال کرے، ہائی کورٹ سے اپنی طاقت کا استعمال کرے، ان خفیہ اداروں کے خلاف آپ فیصلہ دیں. آئین اور قانون کے مطابق آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے فیصلہ دینا، نہ کہ تجاویز مانگنا. آپ اسی سے تجاویز مانگ رہے ہیں جن کے اوپر یہ کیسز ہیں، جن کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے لوگوں اٹھائے. تو یہ آپ دیکھیں کہ ہائی کورٹ ہماری سپریم کورٹ کس طرف جا رہی ہے، کس طرح یہ اپنی جو مرات ہیں ان کو دیکھ رہے ہیں. وہ صرف یہ بتا رہے تھے کہ چین میں بڑا زبردست نظام ہے جی عدالتی، وہاں تو کیسز پینڈنگ ہیں ہی نہیں، چند 100 کیسز پینڈنگ ہیں. تو ہم بھی اس طرح کا نظام بناتے تھے. چین والے آپ کی طرح ہیں، وہ آپ کی طرح ایجنسیاں ان کو ڈراتی ہیں، ان کے دھمکاتی ہیں. وہ آپ کی طرح کرپٹ تو نہیں ہے، وہ آپ کی طرح بکے ہوئے نہیں ہیں. ناظرین کرام یہ ہے ہماری تازہ ترین صورتحال کہ ایک طرف بھارت ہمارا پانی بن کے بیٹھا ہے، چیف جسٹس جو ہیں وہ اپنی پریس کانفرنس کر کے اپنی گلوریفائی کر رہے ہیں، اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس بات پہ لگی ہوئی کہ ہم نے تحریک انصاف کو اور PTI کے ورکر کو کیسے کچلنا ہے. یہ ہے جی بھارت کو منہ توڑ جواب.